बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद और आपकी खिदमत में हाज़िर हूं कुछ नई ख़बरों के साथ और उन पे मेरा तज़िया। उम्मीद है आप लोग बखैर-ओ-आफ़ियत होंगे और अल्लाह आपको खुश रखे। जी, सबसे पहली ख़बर, ख़बरें बहुत ज़्यादा हैं लेकिन मैं थोड़ी-थोड़ी जो पिछले 3-4 दिनों के अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं उनके ऊपर अपना एनालिसिस पेश करूँगा। सबसे पहली ख़बर कि नादरा के अंदर एक ऐसे शख्स को डीजी लगाया गया जो कि लेफ्टिनेंट जनरल है और उसको काफ़ी ऐसे सहाफ़ी पाकिस्तान के अंदर, वो सहाफ़ी जो पिछले कई दहाइयों से अपने आप को एंटी एस्टेब्लिशमेंट का एक तासर देते थे और कहते थे कि हम जी सब फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं, हम सिविल सुपरमेसी में बिलीव करते हैं। तो उन लोगों ने उसके ऊपर एक नई चीज़ डेवलप करने की कोशिश की, उस पे बात करता हूँ। जनरल मुनीर अफसर के हवाले से ये बात की जाती है कि जी वो बड़े ही ब्रिलियंट हैं, आईटी के अंदर बहुत बड़े एक्सपर्ट हैं और उन्हें शायद उनके एमएस के थीसिस के ऊपर शायद कोई सदारती अवार्ड भी मिला है। शायद काफ़ी लोगों के लिए ये मेरी तरह एक बड़ी स्ट्रेंज सी बात होगी कि जनरल मुनीर अफसर ने जीआईएस के अंदर एमएस किया नेट से, और जिसका आप जो लोग आईटी को समझते हैं और जो डाटा मैनेजमेंट और ये जो एक स्पेसिफिक फील्ड है जो इस नादरा की पोस्ट को डील करता है, उससे दूर दूर तक उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप कह सकते हैं कि जो उन्होंने एमएस के अंदर काम किया वो भी इतना कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम नहीं किया जिसके ऊपर आप कहें कि जी अगर इस हिसाब से सदारती अवार्ड दिए जाने लगें तो पाकिस्तान के अंदर पता नहीं कितने ग्रेजुएट्स हैं जिनको ये प्रेसिडेंशियल अवार्ड्स उनके थीसिस पे मिल जाएगा। तो आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि मैं एक इंतहाई मशहूर सहाफ़ी जो अपने आप को बड़े एंटी एस्टेब्लिशमेंट शो करते थे उनकी बात सुन रहा था। तो वो कह रहे थे कि जी एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये मुनासिब पोस्टिंग नहीं है, लेकिन अगर उनका बैकग्राउंड देखा जाए तो जी बहुत ही अच्छी चीज़ है। उनका टेक्निकल बैकग्राउंड है, वो आईटी के बंदे हैं और उन्होंने आईएसआई के अंदर भी एक टेक्निकल सेक्शन को या एक टेक्निकल पार्ट को लीड किया है। तो जी लेकिन ऐसा आप कह लें कि जो उन्होंने किया हुआ है, जो उनकी एक्सपर्टीज़ है, उसका दूर दूर तक आप कह लें कि इस फील्ड से कोई लेना देना नहीं है। ये एक अजीब किस्म का तासुर बनाया गया है। दूसरी एक अहम खबर जो आजकल डिस्कशन में भी है कि ऐसे सहाफ़ी जो हमेशा एक रेंटे सहाफ़ी के तौर पे अवेलेबल होते हैं एस्टेब्लिशमेंट को, कि वो अपना एक नैरेटिव जब भी उन्होंने सेटअप करना हो तो वैसे इन सहाफ़ियों को लॉन्च करते हैं। और अगर आप इनकी पल्स पे हाथ रखें तो आपको पता चल जाता है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर किस किस्म के हालात हैं और आगे किस तरफ चीज़ें जा रही हैं। तो आप उन सहाफ़ियों में से एक जो सहाफ़ी हैं, मैं उनका नाम ले ही देता हूँ, मोहम्मद मालिक ने मिफ्ता और मुस्तफ़ा को बिठाया और मुस्तफ़ा एक ऑफ कोर्स पॉइंट वो लॉजिकल लेके आए और वो अपने आप को आपको जैसे पता होगा कि मिफ्ता और मुस्तफ़ा खोखर जो हैं वो एक नई पार्टी लॉन्च करना चाह रहे हैं और इसके पीछे वो लॉजिक ये दे रहे थे कि एस्टेब्लिशमेंट को पीटीआई मंजूर नहीं और आवाम को पीडीएम मंजूर नहीं, तो ऑफ कोर्स एक ऐसी एंटिटी चाहिए जिसको लोग एक्सेप्ट कर सकें। तो वो एक तरह का अपना एक लॉजिक दे रहे थे कि जी आवाम ये करेंगे कि हमें वोट करेंगे, तो एक थर्ड ऑप्शन के तौर पे ऑफ कोर्स मालिक ने ये कहा कि जी ये वही लोग तो नहीं है जो मुख्तलिफ पार्टियां लॉन्च करते हैं, वही तो नहीं आपको लॉन्च कर रहे। उन्होंने उसका डिनाई किया, लेकिन ऑफ कोर्स ये देखना पड़ेगा कि ये एस्टेब्लिशमेंट पहले 2-3 पार्टियां लॉन्च कर चुकी है और अवाम के शदीद रद्द-ए-अमल के बाद वो फ्लॉप हो चुकी हैं पार्टियां। अब एक नई पार्टी जो है वो ऑफ कोर्स लॉन्च करने की कोशिश की जा रही है। उसमें आपने खबरों में सुना होगा कि मिफ्ता इस्माइल और मुस्तफ़ा खोखर और उसके अलावा खाकान अब्बासी, ये बड़े नाम हैं और ऑफ कोर्स ये एक नया सेटअप बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उसमें यही तासर दिया जाएगा कि जी ये पीडीएम के बागी लोग हैं और ये इनको फ़ौज का भी एक आप उनको सपोर्ट हासिल नहीं है, तो इसलिए आप उनको सपोर्ट करें। तो एक तरह का आप कह लें कि एक तरह की एक नई चीज़ डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। ऑफ कोर्स थोड़ी सी अवेयरनेस के हवाले से मैं आपको बता रहा था कि ये मंजन जो है कुछ दिनों में अब आगे बेचा जाएगा। उसके बाद रऊफ़ क्लासरा, हामिद मीर और मालिक, ऑफ कोर्स ये अब हामिद मीर जो थे वो अक्सर कहते थे उनके वालिद साहब, उनके जो बहुत बड़े उनके जो वालिद थे वो एक बहुत बड़े सहाफ़ी थे और उनका बड़ा रोल था। लेकिन आप देखें
کہ انہوں نے موجودہ حالات کے اندر جب بھی جن بھی صحافیوں کو آپ سنیں تو سارے صحافی کہتے تھے کہ جی یہ فلاں پارٹی کے ساتھ ہوا تھا تو یہ جسٹیفائی ہے، یہ فلاں لوگوں کے ساتھ ہوا تو جسٹیفائیڈ ہے. تو یہ آپ کہہ لیں کہ ایک طرح کی لاجک اور ان کی وہ جو صحافت ہے، آف کورس رؤوف کلاسرا جیسے صحافی جو ہیں وہ اپنے آپ کو پہلے سول سپرمیسی اور ان چیزوں پہ بڑا سیل کرتے تھے. ابھی تو جب عمران کی حکومت تھی تو عمران خان کے سامنے تو وہ کلمہ حق بڑا جا کے اور گریبان کی باتیں کرتے تھے بڑی، اب ان کے منہ سے بات نہیں نکلتی. اور روز وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ جو خاکوانی اور فیصل واڈا جیسے لوگ ہیں ان کو وہ بٹھا کے اپنا جو ہے وہ تماشا لگا لیتے ہیں اور وہاں سے اپنی پریڈکشن تھوڑی بہت وہ دونوں سائڈوں پہ کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر صحافت کا یہی معیار ہے. یہ وہ لوگ ہیں ان کے پاس آپ اگر یہ کہیں کہ یہ بڑے کوئی انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، نہیں، ان کو بلا کے ان کو خبریں دی جاتی ہیں اور یہ ان خبروں کو آگے پہنچاتے ہیں. اور آف کورس یہ ایسا صحافی جو کسی کی دی ہوئی خبر تو آگے پہنچاتا ہے لیکن اس کے ایجنڈے کو وہ نہیں بتاتا تو آف کورس وہ صحافی نہیں ہوتا. اب میں اس کے لیے وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا جو عموماً ہمارے ہاں سوسائٹی کے اندر پھر لوگ کہیں گے کہ یہ آپ نے غیر اخلاقی لفظ استعمال کیا. لیکن ایسے صحافی جو دوسروں کی خبر کو تو آگے پہنچاتے ہیں لیکن ایجنڈا لوگوں کو ایکسپلین نہیں کرتے تو آف کورس ان کا رول وہی ہوتا ہے جو کسی ایک خاص جگہ پہ کسی ایک شخص کا ہوتا ہے. تو تیسرے نمبر پہ آج کی جو سب سے اہم ڈیولپمنٹ ہے آف کورس علیمہ خان، اس نے آج بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا. وہ جب پیش ہوئی عدالت کے اندر تو وہاں پہ پولیس کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جی یہ ہمیں مطلوب ہیں، یہ اور ان کی جو دوسری بہن ہے وہ ہمیں 9 مئی کے واقعات میں مطلوب ہیں. تو اس وقت علیمہ خان روسٹم پہ آ گئی، انہوں نے کہا کہ جی آپ مجھے گرفتار کر لیں. آپ اس طرح کریں کہ آپ یہ روز کا جو تماشا یا یہ جو دھمکیاں لگانی بند کریں، آپ مجھے گرفتار کر لیں. تو آپ اندازہ کریں کہ انہوں نے بڑی ہمت کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے کہا جی اگر میں مطلوب ہوں تو مجھے اریسٹ کریں اور یہ مجھے بار بار دھمکیاں نہ دیں. علیمہ خان اس حوالے سے بھی آج خبروں میں رہیں کہ انہوں نے خان صاحب سے ملاقات کی اور خان صاحب سے جب ملاقات کی تو خان صاحب کی ملاقات میں انہوں نے 1-2 باتیں جو آ کے کی وہ بڑی ہی ایک نئی چیز ہے سب کے لیے. اور اس میں آف کورس الوی صاحب کے لیے جو پریزیڈنٹ الوی ہیں ان کے خان صاحب نے ان کے ساتھ بڑی آپ کہہ لیں کہ ان پہ بڑا غصے کا اظہار کیا ہے. انہوں نے پسند نہیں کیا جو ان کا ایٹیچیوڈ اور ان کا ایک جو آپ کہہ لیں کہ ایک میں ڈبل سٹینڈرڈ تو نہیں کہوں گا الوی صاحب کو، لیکن آف کورس وہ ان کا ایک بڑا بزدلانہ قسم کا رویہ رہا اور اس کی وجہ سے کئی چیزیں جو ہیں آف کورس بڑی بہتر ہو سکتی تھی. اور آف کورس خان صاحب کے ساتھ بڑی دیر سے وہ کنیکٹ ہیں لیکن ابھی تک وہ خان صاحب سے ملاقات کرنے بھی نہیں گئے. تو آپ کہہ لیں کہ جو ان کا شکوہ ہے الوی صاحب کے حوالے سے خان صاحب کا وہ جائز ہے. خان صاحب کی کل برتھ ڈے ہے اور آف کورس خان صاحب اللہ انہیں مزید ایسی یہ دن دیکھنے کو دے، لیکن ساتھ ساتھ ان کی زندگی کے حوالے سے ان کی زندگی پہ جو خطرات ہیں ان کے حوالے سے، خدشات کے حوالے سے کافی لوگوں نے بات کی ہے. تو میری آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ آپ لوگ خان صاحب کے حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر آواز اٹھائیں اور آف کورس جب کوئی جس لیول پہ بھی آپ ایفرٹ کر سکتے ہیں تو آپ آواز اٹھائیں. تو انشاءاللہ مزید کچھ خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.